कामयार का आयरा को बताना कि मैंने लड़के से मिलकर तुम्हारा रिश्ता खत्म करवा दिया और फिर उसका डंडा उठा के उसे मारना। और आयरा का कहना कि मैंने डंडे से कामयार को मारा। फिर वो सॉरी लिखा हुआ होता है, बिलाल का सॉरी लिखा हुआ आना, भाई को देखना, भाई की गाड़ी में बैठ के तुम जैसे लोगों को देख मैं क्या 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 तुम्हें बताऊं। तुम कहते हो और वो जल्दी से लिस्ट बनाने बैठते, कहते तुम सिगरेट पीते हो, तुम्हारा करियर पे कोई फोकस नहीं है, तुम एम्बिशियस नहीं हो, तुम जो हो वो चाहते ही नहीं हो कि उसके कि आगे बढ़ो। तुम्हारे पास जो कुछ भी है वो यूनिवर्सिटी का, कॉलेज का, जहाँ वो बता रही होती कि उसने ये किया, उसने किया और ये बात करी तो एकदम फारिया का कहती है और तुम उससे दूर रहो। वो हैरान होकर उसे देखती है और फारिया आप जिस स्टेटस पे थी उस स्टेटस पे आना। खैर मोहब्बत में आदमी ऐसे ही पागल हो जाता है। खैर एनीवे वो कहती है तुम देखोगी क्या होता है। वो कहती मुझे बड़ी प्यारी लाइन की, कहती मेरा दिल करता है इसको बालों से पकड़ के मारूं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सादिया इमाम और आप देख रहे हैं ड्रामा इंडस्ट्री विद सादिया इमाम। और ये है मेरा यूट्यूब चैनल जिसको आपने अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन से पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, लाइक कीजिए क्योंकि आप लाइक करते हैं तो हमें भी अच्छा लगता है। इसके अलावा हमारे जितने भी रिव्यूज़ हैं आपको हमारे ऑफिशियल पेज पे भी मिल जाएंगे। अब हम बात करेंगे मेरी ज़िंदगी। तो मुसद्दिक मलिक, इस दफ़ा आपने हमें बहुत सारी जगहों पे बड़ा मायूस किया। सबसे पहले तो मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती, जो चीज़ हम कंटिन्यू नहीं रख सकते हम वो उस तरह की चीज़ करते क्यों हैं। जैसे कि आपने पहले हमें साइड ट्रक दिखाया, तो अगर आपने वो नहीं दिखाना था आगे जाके तो उसे मुझे दो जगह एज डायरेक्टर, क्योंकि कहते हैं ना डायरेक्टर भी आपके अंदर जिंदा होता है, साथ साथ लेके चलती हूँ मैं आपको कि पहले हम यहाँ से एपिसोड से आते हैं जहाँ आयरा का फलक को बताना कि वो गई थी और दूसरी तरफ कामयार का आयरा को कॉल करना और फिर भाई का आना और बताना कि फलक आपी की मंगनी टूट गई। अच्छा जी, मुझे ये बताएं कि आयरा जाती है इश्तियाक के पास, वहाँ इश्तियाक बताता है कि तुम्हारी आपी जो है वो तो किसी और से प्यार करती है। अच्छा, वो सारा कुछ सुनकर आती है, वो फलक को बताती है। बाहर निकलते हैं तो ये दिखाते हैं कि जी जो कामयार है उससे भाई की मुठभेड़ होती है, जहाँ वो कहता है तुम और क्या चाहते हो, तुमने तो फलक आपी की जो है वो मंगनी तक तोड़वा दी। तो आया जो कामयार है उसको नहीं पता था कि उस लड़की का नाम तो आयरा है, तो फलक तो यकीनन कोई और है। उसे क्यों नहीं पता चला ये बात? ये तो तब उसे पता चलती है जब वो जाके आयरा से बोलती है। तो मुझे ये नहीं समझ आया कि कैसे क्लिक नहीं किया। मुसद्दिक वेयर आर यू? मुझे यहाँ दो चार चीज़ों में मैंने आज आपसे पूछना है वेयर आर यू। मुझे यहाँ डायरेक्टर नजर नहीं आया इस पूरी इसमें। फिर आपका मुझे ऐसा लगा कि शायद उसने कहा था ये बड़ी ही अगली लुकिंग कार है तो शायद इसलिए उसने उसको अवॉइड किया, लेकिन उस कार को कहीं उस घर में खड़े हुए दिखाई देना चाहिए था माँ बाप का, या उसके फ्रेंड्स के साथ एक सीन होना चाहिए था। यार तो अपनी ये गाड़ी क्यों नहीं निकालता यार, इसकी क्या बात है, क्या चीज़ है। पूरे पाकिस्तान में एक ही तो, पूरे कराची में एक ही तो गाड़ी। कोई एक सीन उसके साथ होता जहां रजिस्टर हो जाता कि वो उस लड़की की पसंद की वजह से कि उसको वो पसंद नहीं है इसलिए नहीं निकाल रहा, तो आपकी ये से रह जाती। लेकिन आपने ये एज डायरेक्टर यहाँ टेक्निकली आप नहीं चले तो ये सवालिया निशान बन गया कि वो क्यों 2 दिन के लिए मिली तो उसके बाद आप फिर फॉर्चूनर पे आ गए। खैर यहाँ एक बड़ा सवाल था कि उसने फलक के नाम पे वो क्यों नहीं चौंका और वो वहां से निकल जाता है। दूसरी ये बात मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, अच्छा फिर वो कहते तुम हमारी जिंदगी में अजाब बनकर आ गए हो और तुमने ये किया, तुमने वो किया। फिर अगेन ये बातें बहुत दफा रिपीट हो रही हैं, बार बार रिपीट हो रही है। तुमने गाड़ी चला दी, तुमने ये कर दी, तुमने आर्या की जिंदगी चला, मेरा बाप चला गया थाने में, तुमने ये आयरा ने कई दफा कहा, ये फिर भाई ने कई दफा कहा, फिर ये फलक ने कई दफा कहा। मुझे समझ नहीं आ रही, रिपीट रिपीट रिपीट, टू मच रिपीटेशन थी इस ड्रामे में, जबकि ये सैयद नबील का लिखा हुआ ड्रामा है। तो मुझे इसमें हैरत इस बात की थी। खैर एनीवे, फलक का भाई से के साथ जो सीन था जहाँ वो बैठा हुआ होता है, उसका अपना सर रखती है उसके हाथ में, वो बड़ा अच्छा सीन था। और पूछते ही फलक का भाई से पूछना बताना कि वो पूछते कि आपको क्या हो, कहती मेरा रीज़न तो तुम जानते हो, तुम बताओ तुम्हें क्या हो। दोस्त का आयरा से बात करना कि कामयाब पीछे पड़ गया है और इश्तियाक ने तो मना ही कर दिया। यहाँ फिर दोस्त ने नहीं बताया कि वो तो आया था और मैंने उससे बताया कि वो मंगनी। खैर एनीवे छोड़े इस बात को। कामयार का आयरा को बताना कि मैंने लड़के से मिलकर तुम्हारा रिश्ता खत्म करवा दिया और फिर उसका डंडा उठा के उसे मारना।
मुझे नहीं समझ आई कि ये बात तो फलक की जब बात भाई ने की थी तब नहीं उसे समझ आई। खैर फाइनली ये बात उसे समझ आ गई। आयरा फुल चीखती है कि तुमने क्या किया क्या नहीं किया, तुमने हमारी ज़िंदगी अजाब कर दी। वो रिश्ता मेरे लिए नहीं आया था, मेरी बड़ी बहन के लिए आया था। कामयार का सर पकड़ के रह जाना कि मैं जब कुछ अच्छा करना चाहता हूँ वो बुरा ही हो जाता है। ये कोई अच्छा नहीं था बेटे मेरी तरफ से, लेकिन इसमें आप दोनों की एक्टिंग बहुत अच्छी थी जो मुझे अच्छी लगी। कामयार का मसला और आयरा का बताना कि उसको लगा था कि इश्तियाक का रिश्ता मेरे लिए आया। यहाँ जब वो फलक के पास आती है तो वो उनको बताती है और बड़ी इजीली बताती है कि सब कुछ किया धरा जो है वो कामयार का है, क्योंकि कामयार को ये लगा था कि इश्तियाक का रिश्ता मेरे लिए आया था। तो मुझे ये भी समझ नहीं आया कि इतना इजी कैसे ये लोग इन बातों को ले लेते हैं। अर्जुमन रहीम का फारिया से कामयार को डिस्कस करना, फारिया का कहना है कि आप बेफिक्र रहें, कामयार से मैं बात करूँ, वो कहती तुम्हें वो कौन सा सीरियस लेता हूँ। वहाँ फारिया का फील करना, फारिया को लगा था कि वो उससे सॉरी करे, फिर वो उसके कमरे में जाती है, फिर उससे एक लंबा सीन है कि अच्छा फिर कैसे चीज़ों को ठीक करूँ। वो कहता है भाई सॉरी कर लो तो चीज़ें ठीक हो जाएगी। सॉरी कैसे करते हैं जी? सॉरी करने के लिए वो कहते हैं कि जी हम ये करते हैं कि सिंपल सी बात है, सॉरी करो, सॉरी करने के बाद आप बातों की चीज़ों को ख़त्म कर लो। अब क्या होता है यहाँ ये होता है जनाब कि वो उठता है, जूते पहनते जाते हैं, वो कहते हैं कहाँ जा रहे हो? मैं तो यहाँ बैठी हूँ। कहते हैं तो मैंने तुमसे क्या कहते, मैं समझी तुमने मुझसे सॉरी करते, कहती नहीं मैं तो आयरा से सॉरी करने जा रहा हूँ। यहाँ से उसका गुस्सा और बिल्टअप होता है जनाब कि ये क्या चीज़ है, कहाँ गई, लेकिन वो चला जाता है। कामयार का इश्तियाक के पास आना और सॉरी बोलना, चीज़ों को ठीक करने लगा ना, सॉरी बोलना और बताना कि तुम फलक के लिए लेकर गए थे और मैं आयरा को पसंद करता हूँ। इश्तियाक का सबने सर को पकड़ लेना और वेरी गुड एक्टिंग इश्तियाक साहब, आपने बहुत ही कमाल का काम किया है। और आयरा का कहना कि मैंने डंडे से कामयार को मारा, ये एक मुझे भी ये सीन हजम नहीं हुआ। मुझे ऐसा लगा कि ये और बड़ा सीन होना चाहिए था, गुस्सा इसमें ज़्यादा बड़ा होना चाहिए था कि आपकी बहन का रिश्ता टूटा है सिर्फ एक डंडे से मार लेना और इतना जो है यूं करके बात करने वाला नहीं था। फिर अगेन हम आते हैं यहाँ जी, तो कहती जी हर वक्त डर लगता रहता है किसका कि वो आ ना जाए, इग्नोर करो उसको, मैं कोई और जो है कहती नहीं उसमें तो कोई और ही सेल डले में, उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। इश्तियाक का मैसेज आना और कॉल पर सॉरी कहना, फलक की गुफ्तगू जो होती है उससे हमें ये पता, ये सब कुछ एहसास हो जाता है कि वो एक रिश्ता पसंद करने लगी थी और वो मान भी जाती है। एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से हुआ, अगर कुछ भी था तो आप वो बड़ा अच्छा बोलते, अगर कुछ भी था, अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग भी थी तो आप मुझसे पूछते, आपने तो डायरेक्ट रिश्ते ही खत्म कर दिया। फिर हम जगह जाते हैं, बिलाल का फूल लेकर आयरा के पास आ जाना, एक तो फिर वो अगली सुबह, हाँ ये एक वो था कि जी वो आ जाता है जी सुबह, फिर वो सॉरी लिखा हुआ होता है, बिलाल का सॉरी लिखा हुआ आना, भाई को देखना, भाई की गाड़ी में बैठ के चले जाना, ये एक अजीब सीन था, लेकिन चले ठीक है, क्योंकि भाइयों का मुझे लग रहा है कि भाई इसमें बहुत ही सॉफ्ट टोन दिखाया है, थोड़ी सी इसमें गैरत, थोड़ी सी इसमें गुस्सा होना चाहिए था, जैसी भी तरबियत हो, लेकिन थोड़ा यहाँ जहाँ के इस लेवल तक कोई बात आ रही है कि आपके बहनों को इतने तंग कर रहे हैं, तो ज़रा सा बाप को भी और उनको भी थोड़ा कुछ सीरियस लेना चाहिए था, लेकिन मुझे लग रहा है कि बहुत ही नॉन सीरियस तरीके से इस सिचुएशन को हैंडल किया गया। ये मेरी पर्सनल राय हो सकता है, आपकी ऐसी अपनी राय ना हो। फिर उसके बाद ये है, अगर कुछ भी होता तो आप मुझसे पूछ लेते, ये हम निकल लिया, बिलाल का फूल लेकर आना, आयरा को उसको मना कर देना, और तुमने लड़कियों पर हाथ क्यों नहीं, वो कहता है ना मैं तो जिस लड़की पर हाथ रखता हूँ वो लड़की मेरे से कहते तो जाओ जाकर उन लड़कियों पे हाथ रखो, जो लड़कियां तुम्हारी होने वाली हैं, मेरे पीछे क्यों पड़े हो, मेरी जान छोड़ो, मैं तो तुमसे जान छुड़ा जाती हूँ। दोस्त का आयरा को समझाना कि लड़का अच्छा है, तुम कुछ देख लो, तुम देखो कौन इतनी ज़्यादा मेहनत करता है, तो तुम्हारे पीछे पीछे भाग रहा है। और फिर मेरी एक चीज़ थी यहाँ, जब बहनों का एक सीन था वहाँ बहुत ज़्यादा मुझे लाइट लगी, तो मुझे लगा कि ये इतनी लाइट में कौन सोता है भाई, इतनी लाइटें जली हुई हैं, लैम्प भी चल रहा है, कमरा भी इतना रोशन है, तो वो ज़रा मुझे कन्फ्यूजन था, बहुत ज़्यादा लाइट सी।
تو وہ تھوڑا مصدق، کیونکہ ہم نے آپ کا کام دیکھا ہوا ہے، بڑی ڈیپتھ میں آپ لائٹ میں کام کرتے ہیں. یہ والی ایپیسوڈس دونوں مجھے ایسی لگی کہ آپ نے بہت جلدی میں کام کیا ہے اور اس کو مکانے والا کام کیا ہے. آگے میں چل کے بتاؤں گی کیسے مجھے لگا کہ مکانے والا کام کیا. تو یہ پہلا. تیسرا سوال میرا ہوا پہلا تھا سائبر ٹرک کہاں گیا. دوسرا تھا کون اتنی سچویشن کو اتنی لائٹلی لے لیتا ہے. آپ سائبر ٹرک کو مینشن کروا سکتے تھے وہاں کھڑا کر کے، آپ نے نہیں کروایا. دوستوں کے ذریعے کروا سکتے تھے، کوئی بھی ایک سین ایکسٹرا ڈال سکتے تھے، لیکن آپ نے نہیں کرایا. اگر کر دیتے تو یہ بہت اچھا ہو جاتا. پھر آئرہ کا غصہ تھوڑا بڑھ کر ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اس بہن کی منگنی ٹوٹی تھی اور بہن کو وہ پسند آنے لگا تھا. تیسرا سوال آپ سے اب یہاں آ کے میں کروں گی، اچھا جی کہ لائٹ اتنی زیادہ جلا کے کون سوتا ہے؟ شاید یہ دو بہنیں سوتے ہیں. ڈرتی ہیں یہ؟ مجھے بتائیں ڈرتی ہیں تو پھر بتا دیتی. پھر یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ آئرہ اٹھ کر کھڑکی کے باہر دیکھتی ہے کہ کہیں وہ آیا تو نہیں، اور وہ وہاں نہیں آیا ہوتا اور وہ آ جاتی ہے. فلک کو بتانا ہے کہ کامیار کا ساری مس انڈرسٹینڈنگ کو کلیئر کر دینا، اور یہ بھی کہنا کہ اس کے ماں باپ سے وہ بات کرے گا. ویسے وہ غلطی بھی کرتا ہے، مجھے تو فلک کی بھی سمجھ نہیں ہے کہ وہ غلطی بھی کرتا ہے اور اسے سدھارتا بھی ہے. پھر ماں باپ کا سین، کامیار کے ماں باپ کا سین اگین وہی گاڑیاں آمنے سامنے کیوں کھڑی ہوگی، ایک دوسرے سے بدتمیزی. کامیار کا گھر آنا، دادو کا پوچھنا، دادو کمرے میں نہیں ہوتی، دادو کے کمرے میں جانا، وہاں جا کے دیکھنا دادو ہوش میں نہیں ہے. کامیار کا وہ کانشیس نہیں ہوتی، دادو کو اٹھانا، چیخنا، ایمبولینس کو بلانا، اور کامیار کا بھاگنا ہے وہاں سے. یہاں ہم دیکھتے ہیں جی فون کا بجنا اور آئرہ کا پریشان ہونا، اور جس شخص نے ہماری زندگی سب سے زیادہ عذاب کی ہم اس کا کچھ بھی نہیں کر پا رہے. یہ سین جناب جس وقت ہو رہا ہوتا ہے تو آئرہ کے بال اس طرح سیدھی مانگ کے ساتھ یوں بنے ہوتے ہیں اور رائل بلو کلر کا اس نے سوٹ پہنا ہے. یہ آپ کی چوتھی غلطی تھی اس ڈرامے میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی. یہاں رائل بلو سوٹ پہنا ہوتا ہے اور دونوں بہنیں تیار ہو رہی ہوتی ہیں. فلک اپنے وہاں جانے کے لیے وہ وہاں جا چکا ہوتا ہے آلریڈی دادو کو لے کے ایمبولینس میں. یہاں کنٹینیوٹی جب اتنا کوئی برا آپ نے دیا ہے کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آئی کہ دونوں ہی ساتھ نکلتی ہیں، اور آئرہ جو ہے وہ واپسی پہ اپنے بھائی کے ساتھ رکتی ہے ان کپڑوں میں جن کپڑوں میں سوری کہا ہوتا ہے. ان کپڑوں میں وہ رکتی کہ بس 2 منٹ دو میں ذرا جلدی سے اندر سے جا کے کچھ کھانے کو لے آؤں، مجھے بھوک لگ رہی ہے، جو کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آیا تھا وہ سین. بٹ اس کا اندر جانا، کیونکہ وہ اس نے کامیار کو دیکھنا ہے اور کامیار کو دیکھتی ہے اور سیدھا آ جاتی ہے کہ تم میرا یہاں بھی پیچھے کرو. بھائی وہ تمہارا کیوں پیچھا کر رہا ہے؟ تم تو یہاں کام بھی نہیں کرتے، تم تو اپنے کالج جا رہے، تم یہاں بھی میرا پیچھا کرو رہے ہو. وہ کہتے نہیں میری دادو، اور دادو کا سن کے ایک دم ہی اس کا موم ہو جانا. فلک آنا کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کہتی وہ میں تو یہاں کچھ لینے آئی تھی، بٹ کامیار آئی تھنک اس کی دادو وہاں ہے، تم ذرا دیکھنا وہاں جا کے. تو یہ چیزوں کا مجھے ذرا سمجھ نہیں آ رہا. پھر وہ بھائی کہاں گیا اتنی دیر کے لیے، جو بیچارہ باہر کھڑا تھا گاڑی لے کے، وہ کہاں گیا؟ اتنی لمبی گفتگو بہنوں کی، اور پھر کامیار کی سین چلتا ہے کہ وہ ٹینشن میں آ جاتا ہے. تو خیر اینی وے آئرہ کا پوچھنا کہ دادی کیسی ہیں، دعا کا کہہ کر جانا، اور کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو تم کال کر لینا، اور فلک یہاں موجود ہے. یہ ایپیسوڈ یہاں ختم ہوئی. بٹ مصدق اس ایپیسوڈ نے بہت ہی کنفیوز کیا مجھے. تو میں آئی ایم سو سوری، میرے لیے یہ ایپیسوڈ اتنی مزیدار نہیں تھی، اتنی جاندار نہیں تھی جتنی پچھلی ایپیسوڈ ہوتی آئی ہیں. بہت زیادہ کنفیوژن تھی، تو میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. پھر ایپیسوڈ شروع ہوتی جی فلک کا کامیار کو بتانا کہ دادی کو ہم کمرے میں شفٹ کریں، اب وہ بہتر ہیں، اب ان اسٹیبل ہو چکی ہیں کامیار، اور اس کو سوری کہنا اور اس کو کہنا کہ پلیز میں چیزوں کو ٹھیک کر دوں گا. وہ کہتی ہے کہ اب کیا ٹھیک کر دوں، میں نے اشتیاق سے بات کر لی ہے. کامیار کا دادی سے ملنا، صبح سے شام تک وہ کامیار اور دادی ساتھ تھے، لیکن پیرنٹس کا بھی اتا پتہ نہیں ہوتا. تو آگے میں آ جا کے پتہ چلتا ہے کہ ان کا ہونا نہ ہونا تو برابر ہی ہے. اس نے بتایا بھی کسی کو نہیں ہے. اچھا وہ کہتا ہے آج ہمارا بریک اپ ہونے والا ہے. کہ نہیں میں ایسے بریک اپ نہیں کروں گی جب تک تمہارا ہاتھ کسی اور کے ہاتھ میں نہیں دے دوں گی. تو ایک خوبصورت لائن تھی یہاں جس کو میں نے انجوائے کیا. آئرہ اور فلک اور دادی کے بارے میں پوچھنا. آئرہ جو ہے وہ پورا وقت یونیورسٹی سے کر کے اس کا دماغ یہاں لگا ہوا ہے. فائنلی کوئی کہتے ہیں نا آپ کے اندر بلبلیں اٹھنا شروع ہوتے ہیں تو وہ آئی جاتی ہیں. مجھے پتا تھا تم آؤ گی.
تو وہ آتی ہیں اور آ کے پوچھتی ہیں کہ جی کیا ہوا. وہ کہتی جاؤ جا کے تم ملو, اس کی دادی بہت سویٹ ہے. کہتی نہیں پتہ نہیں مجھے ملنا چاہیے نہیں ملنا چاہیے. پھر وہ نکلتی ہیں, پھر وہ جاتی ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ مصیبت کے گلے نہیں لگنا. مصیبت تو اپنے گلے لگ جاتی ہے, ایسا نہ ہو کہ مصیبت کو میں جا کے گلے لگا لوں. وہ پیچھے ہٹتی ہے اور سامنے کامیار کا آ جانا کہنا میں اسی وقت سے گزروں جس وقت سے تم گزری ہو. اگین وہ دادی سے ملوانا, دادی کا آئرہ سے ملنا, آئرہ کو سے بہت اچھی بات چیت کرنا اور کہنا کہ بھئی وہ تھپڑ والی لڑکی آئی ہے, اور پوچھنا کہ اس نے ایسا کیا کیا تھا جو تم نے تھپڑ مارا. اور اسے سب بتاتی کہ دادی سے ہمیں بہت تنگ کیا, ہمارے گھر والوں کو تنگ کیا, ہماری زندگی عذاب کر دی, اور سب سے بڑھ کر اس نے ہماری جو ہے گاڑی جلا دی. تو اور وہ یہ ساری چیزیں آئرہ نے بتاتی. دادی کا ایک جملہ بڑا اچھا تھا جہاں وہ پیرنٹس کو کہتی ہیں کہ تم سے زیادہ وقت تو مجھے یہاں کے ڈاکٹر دیتے ہیں. بہت پیارا سین تھا. اور کام میں اگر سر پکڑے پیچھے سر ٹکا کے دینا اور کہنا کہ اچھی آج کلاس آپ نے لی تھی ان کی, ٹھیک ہے جی پرساد. اچھا تو پھر اس کے بعد آئرہ کی طرف ہم واپس آتے ہیں جہاں وہ دادی کو سارا قصہ سنا دیتی کہ بہت تنگ کرتا ہے اور اسے ہماری گاڑی جلا دی. اور یہ کہتی ہے دادی کا کہنا کہ اب میں اس کے کان کھینچوں گی, تم بے فکر رہنا. دادی کا گھر آنا آئرہ کیسی لگی آپ کو, بلال کا پوچھنا, لیکن دادی کا کہنا تم اس کے قابل نہیں ہو. وہ کہتا مطلب آزادی زیادہ ہے, پیسے زیادہ ہے, زبردستی زیادہ ہے. اگر سب چیزیں زیادہ ہوں تو دل میں اترا نہیں جاتا. وہ پوچھتا تو پھر کیا کروں. کہتی ہے انکساری تمہارے دل میں جگہ بناتی ہے, اور اگر انکساری ہو, اور کہتی ہے اگر پھر بھی وہ نہ مانے, کہتی ہے انکساری میں تو آدمی صرف کھٹکھٹاتا رہتا ہے, مانگتا نہیں ہے. اگلے نے دروازہ کھول دیا تو وہ آپ کے حصے میں آ جائے گا, اگر نہیں کھولا تو بس پھر آپ خاموشی سے نکلیں. بڑی پیاری لائن تھی. اگر تم اپنی ناک اپنی زندگی تک, وہ پھر ان دونوں کا آمنا سامنا ہونا اور اس کا جملہ وہ کہتا ہے کہ پلیز مجھے معاف کر دو. کہتی ہے اگر تم اپنی ناک اپنی زندگی تک رکھتے تو شاید ہماری زندگی میں تو میری ناک پہ اتنا غصہ نہ ہوتا. اب مجھے بتائیں, یہ وہ سین تھا یہ مصدق ملک. یہ ہم دوپہر کا سین دکھاتے ہیں, دونوں دوستیں نکل رہی ہوتی ہیں اپنی یونیورسٹی سے, کالج سے نکلتی ہیں. یہاں یہ اپنی گاڑی میں ہوتا ہے جہاں وہ گاڑی میں آ کے جھانکتے اور کہتے مجھے پتا تھا تم مجھے ہی ڈھونڈو گی. پھر یہ ناک والا سین آتا ہے, وہ اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھتی ہے. آپ انٹیریئر شاٹ لگاتے ہیں رات کا, جہاں وہ انٹیریئر شاٹ میں دکھاتے ہیں کہ آپ رات ہے اور وہ لوگ اندر بیٹھے ہوئے کیفیٹیریا میں. ہیلو, دن سے رات ہوگی. جس طرح کی لڑکی دکھائی ہے دن سے رات والی تو یہ لڑکی ہے ہی نہیں, اور ایوننگ بھی نہیں دکھائی. ایوننگ میں ڈھلتی شام ہوتی ہے, یہ تو آپ نے باقاعدہ رات دکھائی. تو یہ بھی اگین ایک جمپ شاٹ تھا. خیر اینی وے, آئرہ سے بات کرنا اور آئرہ کو اسے بتانا کہ خدا کے واسطے تم مجھے پسند ہی نہیں ہو, تو میں تمہارا کروں تو کروں کیا. وہ کہتے ہیں تمہیں کیا کیا مجھے پسند نہیں ہے, تم مجھے ایک لسٹ بتا دو, ہو سکتا ہے میں اس پہ محنت کروں, تو میں ہو سکتا ہے تمہارے اندر دل میں کوئی جگہ بنا لوں. وہ کہتی ہے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں, تم جیسے لوگوں کو دیکھ میں کیا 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 تمہیں بتاؤں. تم کہتے ہو, اور وہ جلدی سے لسٹ بنانے بیٹھتے, کہتے تم سگریٹ پیتے ہو, تمہارا کریئر پہ کوئی فوکس نہیں ہے, تم ایمبیشس نہیں ہو, تم جو ہو وہ چاہتے ہی نہیں ہو کہ اس کے آگے بڑھو. تمہارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ تمہارے والدین کا دیا ہوا ہے, تمہاری اپنی کوئی پہچان نہیں ہے. تو یہ ساری باتیں جب وہ کر رہی ہوتی تو وہ لسٹ بنا رہا, تو کہتا ہے اچھا اور بس یہی باتیں. کہتے اور وہ حیران تھی کہ مطلب تم لسٹ بنا رہے ہو. کہتے ہاں میں تو لسٹ بنا رہا تھا تاکہ میں چیزوں پہ عمل کروں, بس مجھے ایک موقع دو. اگر اس کے بعد بھی تمہیں لگے کہ میں ٹھیک نہیں کر پا رہا ہوں تو پھر بے شک تم جو ہے وہ آگے بڑھ جانا. یہاں ان دونوں کا نکلنا, اگین رات کا سین, اور فاریہ کا ان دونوں کو دیکھنا, اور فاریہ دیکھتی ہے, اس کو غصہ کرتی ہے. پھر اگلا سین دوبارہ آ جاتا ہے جی یونیورسٹی کا, کالج کا, جہاں وہ بتا رہی ہوتی کہ اس نے یہ کیا, اس نے کیا, اور یہ بات کری تو ایک دم فاریہ کا کہتی ہے اور تم اس سے دور رہو. وہ حیران ہو کے اسے دیکھتی ہے, اور فاریہ آپ جس اسٹیٹس پہ تھی اس اسٹیٹس پہ آنا. خیر محبت میں آدمی ایسے ہی پاگل ہو جاتا ہے. خیر اینی وے, وہ کہتی ہے تم دیکھو گی کیا ہوتا ہے. وہ کہتی ہے مجھے بڑی پیاری لائن کی, کہتی میرا دل کرتا ہے اس کو بالوں سے پکڑ کے ماروں. یہاں ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے, اور نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے جی
काम्यार का, हाँ जी, यहाँ एक बड़ा एक अच्छा सीन भी गुजरा जहाँ काम्यार जो है इश्तियाक को फंसा भी देता है। वो लंच पे जाता है और जाके उनके अब्बू को बता भी देता है कि जी आपकी पोस्टिंग हो चुकी है और ये डॉक्टर साहब ने करवाई है, और वो बहुत अच्छे इंसान है, और एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी और वो इश्तियाक को फंसा देता है कि इसे गोरी से पसंद था लेकिन इसने फलक के ऊपर सब कुछ डाल दिया, डर रहा था आप लोगों को बताते हुए कि आप लोग इसे डांट देना। तो ये एक बड़ा प्यारा सीन था जहाँ हंसी भी आई और गुस्सा भी आया इसको देख के, लेकिन इश्तियाक भी सर कूट के रह जाता कि अब तो इसे सुननी पड़ेगी। फिर फलक का आना, माँ का फ़ोन बंद करवाना और उसका बात करना, और फिर उनका कहना कि मैं अपने हस्बैंड से जवेरिया का कि मैं अपने हस्बैंड से बात करके बताऊँगी। एपिसोड का अख्ताम काम्यार का आयरा को मनाना। अगली एपिसोड पे हम जाएंगे फारिया का और माँ का घर आना। वाह जी, अब ये तो आगे चल के पता चलेगा कि किस वजह से फारिया और जो काम्यार की माँ है वो आयरा के घर आती है और क्या रीज़न बनता है। तो ये सारी चीज़ें हमें नेक्स्ट एपिसोड में बताएगी। बट ये एपिसोड टू मच जंबल थी, बहुत ज़्यादा इसके अंदर कॉन्टिन्यूटी जम थे, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मार्क्स थे। मुसद्दिक प्लीज़ प्लीज़ जाग जाएं, और प्लीज़ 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 आपसे हमें बहुत उम्मीद है, बिकॉज यू आर वेरी गुड एंड वेरी नाइस एंड वेरी क्लीन डायरेक्टर। तो ये छोटी छोटी जो छोटी नहीं बल्कि बड़ी बड़ी गलतियां ना करें, क्योंकि इनसे फिर चीज़ें बड़ी ख़राब हो जाती हैं। और अभी भी मैं मशवरा दूंगी, देर नहीं गुजरी, साइबर ट्रक को लेके एक अच्छा सा सीन दोस्तों के साथ बनाएं ताकि लोगों के बहुत सारे सवालों का आप जवाब दे सकेंगे। ये था जी आज का हमारे एपिसोड मेरी ज़िंदगी है तो कि हमने कर लिया रिव्यू, और इसी के साथ सादी इमाम को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। मेरा जो यूट्यूब चैनल है उसका नाम है इंडस्ट्री विद सादिया इमाम। आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोग बेल आइकॉन को दबा दीजिए, लाइक कर लीजिए, और इसके अलावा हमारे जो फेसबुक का ऑफिशियल पेज है उस पर भी ये तमाम रिव्यूज़ आपको मिल जाएंगे। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।